बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रास्ते पर आहिस्ता से चलते हुए जैसे ही मेजार का गुंबद नजर आने लगा, मेरे कदमों में तेजी आ गई। मेजार जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, बहुत बड़े रुकबे पर फैला हुआ था, जिसमें इसकी मरकजी इमारत, जिसमें किसी बुजुर्ग की कब्र शरीफ थी तो मुख्तसिर, मगर इसका अहाता बहुत बड़ा था, जो सुर्ख ईंटों से बना हुआ था। कुछ हिस्सा बिल्कुल कच्चा भी था, जिस पर कुछ हस्ता हाल कब्रें मौजूद थी, जो ना जाने किन की थी। कुछ हिस्से पर जा बजा पुराने बरगद, पीपल और ना जाने कौन कौन से कदीम दरख्त थे। मजार शरीफ हमारे इलाके के लोगों के मुताबिक किसी बहुत बड़े बुजुर्ग का था। इस मजार पर सुबह से रात तक लोगों का हजूम रहता था। बे औलाद जोड़े औलाद की मन्नतें मांगते, मन्नत जो कि अमूमन पूरी ही हो जाती थी, तो चढ़ावे चढ़ाने वालों का तांता बन जाता। कोई अपनी बेटी की शादी की मन्नत मांगता तो कोई शादी होने पर बाकायदा उर्सी लिबास तक में दुल्हन मन्नत पूरी करने आती थी। मगर मजार अपनी जिस खसूसियत के लिए बेहद मशहूर था, वह आसेब ज़दा लोगों का इलाज था। दूर दूर से लोग अपने आसेब ज़दा बेटे बेटियों के इलाज के लिए मजार शरीफ आते और यहीं पड़ जाते और अपने मुकम्मल सेहतमंद मरीजों को लेकर वापस जाते। मजार के अहाते में मैंने बारहा अपनी आंखों से नौजवान आसेब ज़दा लड़के लड़कियों को इस तरह मुसलसल कलाबाजी खाते देखा था, जो आम इंसान तो कर ही नहीं सकता था। मेरी वालदा के बकौल साहब मजार आसेब ज़दा के ऊपर चढ़ी बदरूहों को इस तरह सजाए देते कि वह बीमार को छोड़कर चला जाए। कभी शदीद तपती सी धूप में नंगे पांव उल्टा यानी पांव ऊपर करके हाथों के बल लड़के लड़कियां इस तरह तेजी से चलते थे कि क्या कोई करतब दिखाने वाला चलता होगा। इनके साथ आने वाले शदीद परेशान चेहरे लिए एक तरफ बैठे ये तमाशा देखते। हम यानी मैं और मेरे कुछ दोस्त इस वक्त बिल्कुल नौजवान थे। हमारे लिए इन मनाजिर में बेहद कशिश होती थी। अक्सर औकात कोई नौजवान आसेब ज़दा लड़का या लड़की मुसलसल तकरार करता सुनाई देता, नहीं जाऊंगा नहीं जाऊंगा। मेरे वालिद साहब इन बातों के बेहद खिलाफ थे। वो मज़ारों पर जाने, मन्नतें मांगने, चढ़ावे चढ़ाने के सख्त मुखालिफ थे। वह आसेब को भी नहीं मानते थे। ये सब जहनी बीमारियों की इकसाम है। वो ये भी पसंद नहीं करते थे कि मैं या मेरी अम्मी कभी मज़ार पर जाए। मगर मज़ार मेरे कॉलेज के ऐन रास्ते में पड़ता था। कॉलेज आते जाते इसके अहाते पर नजर पड़ना लाजमी बात थी, और अहाते में आसेब ज़दा नौजवानों की ऐसी हरकत जो कोई कट्टेबाज भी मुश्किल कर पाए, इनमें मेरी दिलचस्पी जाहिरी बात थी। ऐसे ही एक दिन जब मैं कॉलेज से वापस आ रहा था तो इस पर मेरी नजर पड़ी। वो मज़ार के बाहर अहाते से हटकर, जहां ईंटों का फर्श खत्म होकर कच्ची जमीन शुरू होती थी, बैठी हुई थी। गो के इसके सर पर दुपट्टा ओढ़ कर अपने इर्द गिर्द अच्छी तरह लपेटा हुआ था, मगर फिर भी खुद अंदाजा लगाया जा सकता था कि वह बिल्कुल जवान लड़की है। इसने अपनी हथेलियां आपस में जोड़ी हुई थी। चेहरे का ज्यादा हिस्सा दुपट्टे में छुपा हुआ था, मगर जितना हिस्सा नजर आ रहा था वो बेहद गोरा और खूबसूरत था। घर आकर मजार शरीफ और इस पर बैठी वो लड़की बिल्कुल मेरे जहन से निकल गई। मगर दूसरे दिन सुबह जब मैं कॉलेज जा रहा था तो अचानक मेरी नजर इस पर दोबारा पड़ी। वो इसी तरह मजार के अहाते में जमीन पर बैठी थी। इस मरकता इसका चेहरा पूरा खुला हुआ था, और वो मेरे खुदाया इस कदर खूबसूरत चेहरा मैंने कभी नहीं देखा था। मेरे कदम जैसे जमीन ने पकड़ लिए। मैं काफी देर वही खड़ा रहा, मगर इसने आंख उठाकर मेरी तरफ नहीं देखा। कॉलेज से वापसी पर मजार के करीब आते हुए मेरी धड़कन तेज होने लगी। काश वो नजर आ जाए। मैंने दिल में दुआ की, मगर इस वक्त मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अहाता तकरीबन खाली था। इक्का दुक्का मौलवी टाइप लोग ईंटों के फर्श पर दराज थे, मगर वो लड़की कहीं नहीं थी। मुझे मायूसी हुई। कुछ देर मेरी नजरें इसको तलाश करती रहीं, पर फिर मैं घर चला आया। दूसरे दिन कॉलेज की छुट्टी थी। तीसरे दिन जब मैं कॉलेज जा रहा था तो मजार के करीब पहुंचकर मैंने अंदर झांका। अहाता बिल्कुल खाली था। मेरा दिल बैठ गया। तो क्या वो लड़की अपने किसी मरीज के साथ आई थी और अब वापस चली गई? मैंने सोचा। मुझ पर उदासी छा गई। इस दिन मेरा दिल पढ़ाई में भी ना लग सका। वापस आते हुए मैंने बहम से उम्मीद पर मजार के अहाते में झांका और मेरा दिल तेज तेज धड़कने लगा। वो सामने खड़ी हुई थी। दुपट्टा इसके सर से ढका हुआ था।
اس کے بال چٹیا سے نکل نکل کر اس کے حسین چہرے پر بکھر رہے تھے۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میں یہ دیر تک بھول گیا تھا کہ میں کہاں کھڑا ہوں۔ اس وقت اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ اف، اس کی آنکھیں گہری سیاہ مگر اس قدر اداس، شاید یہ جس کے ساتھ آئی ہے وہ بہت بیمار ہے، میں نے سوچا۔ جیسے کہ میں نے شروع میں کہا، لوگ دور دور سے اپنے مریضوں کو لے کر اس مزار پر آتے تھے اور جن کے لیے روز آنا جانا ممکن نہیں ہوتا وہ یہی رہ جاتے۔ مزار کے وقف میدان میں بے شمار چارپائیاں موجود تھی جن پر عموماً اس طرح کے لوگ راتوں کو جیسا تیسا گزارا کرتے تھے اور دن بھر مزار پر گزارتے۔ مزار پر روز آ کر ہونے والے لنگر کی وجہ سے کھانے کا بھی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ لڑکی شاید کسی دور کے شہر سے آئی تھی، اس لیے 3-4 روز سے یہی مقیم تھی۔ چند لمحے ایک دوسرے کو دیکھنے کے بعد ہم دونوں نے آنکھیں ہٹا لی۔ میں تیز تیز قدموں سے گھر کی طرف بڑھنے لگا۔ قدموں سے زیادہ تیزی سے میرا دل دھڑک رہا تھا۔ یہ لڑکی، مجھے لگنے لگا مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی۔ دوسرے دن میں کالج جانے کے لیے وقت سے پہلے تیار ہو گیا، مگر قسمت سے ایسی بارش کی جھڑی لگی کہ کالج بند ہو گیا۔ میں تو شدید بارش میں بھی گھر سے نکل رہا تھا، مگر میرے کمبخت دوست نے فون کر کے کالج بند ہونے کی اطلاع کر دی اور فون اٹینڈ بھی والد صاحب نے کیا، تو اس وقت تو گھر سے نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوا۔ بارش تھی کہ بند ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی اور میرا برا حال تھا۔ کہیں ایسا نہ ہو وہ لڑکی اپنے گھر واپس چلی جائے، میں کبھی اس سے نہ دیکھ سکوں، اس سے بات بھی نہ کر سکوں۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ نہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا، مجھے اس سے بات کرنی ہے، اس کا پتہ ہو سکے تو فون نمبر لینا ہے۔ میں نے پکا ارادہ کیا۔ شام تک میرا صبر جواب دے گیا اور میں دبے پاؤں گھر سے نکل گیا۔ صبح سے تیز بارش اب بوندا باندی میں تبدیل ہو گئی تھی، مگر تیز سردی اور ٹھنڈی ہواؤں کی وجہ سے سڑکیں سنسان پڑی تھی۔ میں نے تیز قدموں سے راستہ عبور کیا۔ مزار تقریباً اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ لائٹ گئی ہونے کی وجہ سے گنتی کے چند چراغ جل رہے تھے، ورنہ تو اس قدر چراغا ہوتا تھا کہ رات بھی دن محسوس ہوتی تھی۔ میں نے اندر نظر ڈالی۔ کچی زمین بارش کے پانی کی وجہ سے کیچڑ بنی ہوئی تھی۔ سرخ اینٹوں کا فرش دور تک خالی پڑا تھا۔ میرا دل بیٹھنے لگا۔ ایک امید کے طور پر میں مزار کے اوپ کے طرف گیا، جہاں بڑے سے میدان میں دور سے آنے والے لوگوں کے لیے چارپائیاں پڑی ہوتی ہیں۔ میدان بالکل خالی تھا۔ چارپائیاں دیوار سے لگا کر کھڑی کر دی گئی تھی، حتیٰ کہ آج تو کوئی مجاور بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل رونے کو چاہنے لگا تو گویا وہ چلی گئی، وہ واپس چلی گئی۔ نہ میں اس سے مل سکا نہ بات کر سکا۔ رنج سے میرا برا حال تھا۔ مرے ہوئے قدموں سے میں مزار سے نکلنے لگا۔ میری نظر مزار شریف کی عمارت پر پڑی، مرکزی عمارت جس میں قبر شریف موجود تھی۔ میرے دل میں خواہش جاگی، چلو آج فاتحہ ہی پڑھ لوں۔ سیڑھیاں چڑھ کر چھوٹا سا برآمدہ کھول کر میں مزار کے اندر داخل ہوا۔ وہ بھی بالکل خالی پڑا تھا۔ میں نے فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھائے اور میرے منہ سے اتنی خوفناک چیخ نکلی کہ لگا خود میرا دل پھٹ جائے گا۔ فاتحہ پڑھ کر چہرے پر ہاتھ پھیر کر جب میری نظر اچانک اوپر پڑی، مزار کے بیچوں بیچ قبر کے عین اوپر چھت کے ساتھ، جی ہاں چھت کے ساتھ، وہ لڑکی الٹی لٹکی ہوئی تھی۔ اس کے کھلے بال جیسے زمین تک آ رہے تھے۔ اس کی آنکھیں، جی ہاں وہی آنکھیں جو مجھ سے اس دن ٹکرائی تھی تو میں اس کی محبت میں گرفتار ہو گیا تھا، آج جیسے خون بہہ رہی ہوں۔ آج اس کا حسین چہرہ باقاعدہ کسی بدروح کا چہرہ تھا۔ اس کے ہاتھ آپس میں جڑے تھے جیسے معافی مانگ رہی ہو۔ میں پاگلوں کی طرح چیختا باہر بھاگا، نہ جانے کیسے گھر پہنچا اور بے ہوش ہو گیا۔ گھر والے بتاتے ہیں کہ مجھے تیز بخار چڑھ گیا تھا اور میں بہکی باتیں کرتا تھا۔ نہ جانے کتنے دنوں میں جا کر میں ٹھیک ہو سکا اور میں نے دوبارہ کالج جانا شروع کیا۔ ہاں مگر ایک بات ہے، راستے سے گزرتے ہوئے میں نے دوبارہ کبھی مزار کی طرف نگاہ نہیں اٹھائی۔